1999 में जब जनरल परवेज मुशर्रफ इक़्तिदार में आए तो उसने मुल्क में डेमोक्रेसी का खात्मा कर दिया। नेब के बज़ाहिर मकासद कुछ और, पसवर्दा मकासद कुछ और थे। ब्रॉडशीट की कहानी किसी ताजिर, किसी जर्नैल या सियासतदान के खिलाफ इल्जाम है या नहीं? नैब इमलाक रिकवर करने वाली फर्म ब्रॉडशीट के खिलाफ मुकदमा हार गया। नैब की जिम्मेदारी करप्शन का खात्मा और लूटी रकम की वापसी है। उस एग्रीमेंट के मुख्तलिफ क्लास थे, जिनमें से एक के ब्रॉडशीट को उस रिकवरी में से 20% दिया जाएगा। कि पिछले 20 सालों में नेब ने 45 मिलियन यूएस डॉलर की रिकवरी की है। 2003 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने ब्रॉडशीट के साथ एग्रीमेंट टर्मिनेट कर दिया। बिलाहिरी पाकिस्तान ने जनवरी 2021 में ब्रॉडशीट को तकरीबन 28.5 मिलियन यूएस डॉलर दे दिए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। एक और सवाल के साथ मैं हूँ अरशद खान। आज बात करेंगे कि पिछले 20 सालों में नेब ने पाकिस्तान को फ़ायदा दिया या नुकसान, और साथ ही साथ बात करेंगे ब्रॉडशीट है क्या, किस तरीके से ब्रॉडशीट ने पाकिस्तान को लूटा। तो चलिए शुरू से शुरू करते हैं। 1999 में जब जनरल परवेज मुशर्रफ इक़्तिदार में आए तो उसने मुल्क में डेमोक्रेसी का खात्मा कर दिया और मुल्क में डिक्टेटरशिप का क़याम हुआ। फिर 2000 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने करप्शन रिकवरी के लिए मुल्क में नेब का क़याम किया। नेब के बज़ाहिर मकासद कुछ और, पसवर्दा मकासद कुछ और थे। जनरल परवेज मुशर्रफ का मकसद था कि जितनी भी पॉलिटिशियन ने पाकिस्तान में करप्शन की है ताकि उस करप्शन को रिकवर किया जा सके, और इसके लिए 2000 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने नेब का क़याम किया। जनरल परवेज मुशर्रफ ने सोचा कि इंटरनली करप्शन गेन को रिकवर करना नेब के कैपेबिलिटी में तो है, लेकिन इंटरनेशनली रिकवरी के लिए हमें एक ऐसी कंपनी की ज़रूरत है ताकि वो हमें बैरूनी जितने भी पॉलिटिशियन के एसेट्स है उनका तयन करे और उनको रिकवर करने में हमारा मदद करे। इस ज़मन में जनरल परवेज मुशर्रफ ने ब्रॉडशीट नामी एक कंपनी से मुआहदा किया। ब्रॉडशीट है क्या? नैब इमलाक रिकवर करने वाली फर्म ब्रॉडशीट के खिलाफ मुकदमा हार गया। ब्रॉडशीट की कहानी किसी ताजिर, किसी जर्नैल या सियासतदान के खिलाफ इल्जाम है या नहीं? लेकिन पिछले 20 सालों में पाकिस्तान पर हुकूमत करने वाले हर हुक्मरान के खिलाफ ये बड़ी चार्जशीट जरूर है। इन द मीन टाइम ये जो LLC है या और ये जो ब्रॉडशीट है, उनकी एक नई कंपनी रजिस्टर होगी, ब्रॉडशीट LLC, वो आपस में लड़ पड़े। हम खबर दें आपको, नैब की जिम्मेदारी करप्शन का खात्मा और लूटी रकम की वापसी है। चेयरमैन नैब की जानिब से ही कहा गया। ब्रॉडशीट एक बरतानवी कंपनी है जो लॉयर और बिजनेसमैनों पर मुश्तमिल है। ये एक ऐसी कंपनी है जो मुख्तलिफ ममालिक के साथ मुआहदा करती है और उनकी पॉलिटिशियन की करप्शन का तयन करती है, उनकी निशानदही करती है और फिर अपना एक परसेंटेज उस मुल्क से हासिल कर लेता है। जनरल परवेज मुशर्रफ ने ब्रॉडशीट के साथ उसके क़याम के एक माह बाद ही एग्रीमेंट कर दिया। उस एग्रीमेंट के मुख्तलिफ क्लास थे, जिनमें से एक के ब्रॉडशीट को उस रिकवरी में से 20% दिया जाएगा, और साथ ही साथ जो रिकवरी इंटरनली हो यानी पाकिस्तान के अंदर हो या पाकिस्तान से बाहर हो, उसमें भी सी पाकिस्तान को ब्रॉडशीट को 20% दिया जाएगा। इसके अलावा जो 200 बंदों का लिस्ट दिया गया था ब्रॉडशीट को, इनमें से जब भी रिकवरी होगी, चाहे पाकिस्तान के अंदर हो या पाकिस्तान के बाहर हो, लेकिन उन नामों में से जो लिस्ट में मौजूद है अगर उनसे रिकवरी हो जाए तो उनमें से भी ब्रॉडशीट को 20% दिया जाएगा। ये ब्रॉडशीट और पाकिस्तान के दरमियान मुआहदा हुआ, लेकिन 2003 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने ब्रॉडशीट के साथ एग्रीमेंट टर्मिनेट कर दिया। उनके भी कुछ मकासद थे। जनरल परवेज मुशर्रफ के मकासद 2002 के इलेक्शन के बाद पूरी हो गई, यानी उन 200 बंदों के लिस्ट में से कुछ लोग ऐसे थे जो अब 2002 इलेक्शन के बाद जनरल परवेज मुशर्रफ के पार्टी में शामिल हो गए, और जिनमें से एक नाम आफ्ताब शेरपाव था जो 2002 के इलेक्शन के बाद उस वक्त वज़ीर दाखिला भी बना। अब जनरल परवेज मुशर्रफ कैसे उन बंदों के ख़िलाफ़ इन्वेस्टिगेशन करता, उनके ख़िलाफ़ तहक़ीक़ात करता जो ख़ुद उनके पार्टी में शामिल थी, और उनको जनरल परवेज मुशर्रफ को उन लोगों की तरफ से सपोर्ट हासिल हुआ। तो इसलिए 2003 में जनरल परवेज मुशर्रफ ने ब्रॉडशीट के साथ एग्रीमेंट तोड़ दिया। फिर 2008 में पाकिस्तान को रियलाइज़ हुआ कि हमें ब्रॉडशीट के साथ सेटलमेंट करना चाहिए आउट ऑफ कोर्ट। इससे पहले कि
براڈ شیٹ ہمارے خلاف لندن ہائی کورٹ میں چلی جائے، تو پاکستان نے جیری جیمز کے ساتھ ایک معاہدہ کیا، یعنی ان کو تقریباً 1.5 ملین ڈالر دیے۔ اب یہ جیری جیمز پہلے تو براڈ شیٹ کا حصہ تھا، لیکن 2008 میں اس نے براڈ شیٹ سے علیحدگی اختیار کر کے امریکہ میں ایک فیک براڈ شیٹ نامی کمپنی کا قیام کیا، اور 2008 میں پاکستان نے ان کو 1.5 ملین ڈالر دیے۔ یعنی پاکستان یہ سمجھ رہا تھا کہ وہی براڈ شیٹ ہے اور وہی بندہ ہے، لیکن اصل میں حقائق کچھ اور تھے، صورتحال بدل چکا تھا۔ اور پھر اس کے بعد کاوی موسوی جو براڈ شیٹ کا ایک اہم رکن ہے بلکہ شیئر ہولڈر ہے، اس کو ریلائز ہوا کہ پاکستان نے 1.5 ملین ڈالر کاوی جیری جیمز کو دیے ہیں اور ایک فیک براڈ شیٹ کو دیے ہیں۔ تو اس نے کہا کہ پاکستان نے یہ پیسے غلط بندے اور غلط براڈ شیٹ کو دیے، وہ تو رجسٹرڈ ہی نہیں ہے۔ تو یہ بڑی غلطی جو پاکستان سے ہوئی، اور اس کا خمیازہ پھر بعد میں پاکستان کو بھگتنا پڑا۔ اس کے بعد کاوی موسوی لندن ہائی کورٹ میں پاکستان کے خلاف مقدمہ اس نے درج کر دیا، اور یہ پھر کیس چلتا گیا۔ آہستہ آہستہ 2016 تک کہانی چلی آئی، اور پھر لندن ہائی کورٹ نے اس ایشو کو اٹھایا۔ پھر 2018 میں لندن ہائی کورٹ نے فیصلہ سنایا کہ پاکستان براڈ شیٹ کو تقریباً 70 ملین ڈالر دیں گے۔ اس دوران پاکستان نے اس پر دوبارہ خاموشی کر دی، اور پھر 2019 میں لندن ہائی کورٹ نے دوبارہ فیصلہ سنایا کہ پاکستان کو اب تھوڑا سا یہ رقم بڑھا کر 20 ملین ڈالر ادا کرنے ہوں گے، کیونکہ اس دوران اس پر پاکستان پر مختلف قسم کا جرمانہ عائد کیا گیا۔ جیسا ہی کیس ڈیلے ہوتا، پاکستان کے اس جرمانے میں مزید پیسے ایڈ ہو جاتے۔ پھر 2020 میں فائنلی لندن آربیٹریشن ہائی کورٹ کا فیصلہ آیا، اور جس کے مطابق پاکستان کو 28.5 ملین ڈالر براڈ شیٹ کو ادا کرنے تھے، اور بالآخری پاکستان نے جنوری 2021 میں براڈ شیٹ کو تقریباً 28.5 ملین US ڈالر دے دی۔ اب یہ جو رقم پاکستان نے ادا کیا، اس کے بارے میں دو ورژن ہے، ایک میڈیا کا ورژن ہے، ایک حکومت کا ورژن ہے۔ حکومت کا کہنا ہے کہ ہم نے یہ پیسے براڈ شیٹ کو نہیں دیے ہیں، بلکہ ان لوگوں نے لندن میں موجود پاکستانی ہائی کمیشن سے یہ پیسے ٹرانسفر کیے ہیں، اکاؤنٹ سے پیسے ٹرانسفر کیے ہیں۔ جبکہ اس کے حوالے سے میڈیا کا جو ورژن ہے، کچھ صحافیوں کا کہنا ہے کہ پاکستان نے یہ پیسے یہاں سے ٹرانسفر کر کے لندن میں پاکستانی ہائی کمیشن کے اکاؤنٹ میں، اور پھر وہاں سے یہ پیسے براڈ شیٹ کو دیے گئے۔ جبکہ کچھ صحافیوں کا کہنا ہے کہ پاکستان کے پاس براڈ شیٹ کو دینے کے لیے پیسے نہیں تھی، تو اس لیے یہاں سے آرڈر جاری کیا گیا لندن میں موجود پاکستانی ہائی کمیشن کو کہ آپ لوگ یہ برائے مہربانی آپ لوگ یہ پیسے براڈ شیٹ کو دے دیں۔ جیسا بھی تھا، بالآخر براڈ شیٹ نے 28.5 ملین ڈالر پاکستان سے حاصل کر دیے۔ اب اہم سوال یہ ہے کہ پچھلے 20 سالوں میں نیب نے پاکستان کو فائدہ دیا یا نقصان دیا؟ تو میں آپ کے انفارمیشن کے لیے بتا دوں کہ پچھلے 20 سالوں میں نیب نے تقریباً 45 ملین US ڈالر کی ریکوری کی ہے، جن میں سے بدقسمتی سے اور نہایت بدقسمتی سے پاکستان نے اور نیب نے 35 ملین ڈالر براڈ شیٹ کو ادا کیے۔ 1.5 ملین ڈالر پہلے جو ایک فیک براڈ شیٹ کو دیے گئی، اس کے بعد 28.5 ملین ڈالر 2021 میں دوبارہ براڈ شیٹ کو دیے گئی، اور یہ تمام لندن ہائی کورٹ میں مقدمہ چلانا اور یہ تمام اخراجات جو اگر اس کو اکٹھا کیا جائے تو تقریباً پاکستان نے 35 ملین ڈالر براڈ شیٹ کو دی گئی۔ اب باقی کتنے رہ گئی؟ تقریباً 45 میں سے اگر آپ 35 کو منفی کر دے تو رہ جاتے ہیں 10 ملین ڈالر۔ تو یہ اتنا جو انویسٹیگیشن، تحقیقات اور پاکستان میں نیب نے جو ہلچل مچایا ہوا تھا، اس کا تقریباً 20 سالوں میں پاکستان کو رہ گئے 10 ملین ڈالر۔ تو بظاہر تو یہ 10 ملین ڈالر پاکستان کے لیے فائدہ لگتا ہے، لیکن اصل میں یہ پاکستان کا ایک بہت بڑا نقصان ہوا ہے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔